निगरान हुकूमत ने फर्टिलाइजर शोबे के लिए गैस 700% तक महंगी करने का फैसला कर लिया। सीमेंट, कमर्शियल और पावर सेक्टर के लिए गैस की कीमत बरकरार रखने का फैसला किया। गर्दिशी कर्जा बहुत बढ़ गया, एनर्जी सेक्टर रिफॉर्म्स की सख्त जरूरत है। एक केयरटेकर गवर्नमेंट ने भी प्लान दिया था जिसको गालिबन शूट डाउन कर दिया है। रहे हैं कि किसी और पे बात आएगी। मैं आपको क्लियर कर दूं, या आप जो कहना चाहें अपनी मर्जी से कहिएगा। मेरे ख्याल से तो सियासी हुकूमत पे आएगी, मेरे ख्याल से किसी और पे नहीं आएगी। क्या आज में आपको बताएं कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया गया है। पेट्रोल की कीमत में ₹2.73 इजाफा, नई कीमत ₹275.62 मुकर्रर कर दी। जी हाँ, डीजल की कीमत में ₹8.37 का इजाफा किया गया। नई कीमत ₹287.33 मुकर्रर की गई। निगरान हुकूमत का जाते जाते आवाम पर एक और कारी वार। जो ग्लोबल लैंडिंग एजेंसीज हैं ये दुरुस्त है, और उसमें क्या आपको कमी नजर आई कि अगर वाकई ऐसा हुआ है तो? देखिए, हुआ ये है कि हुकूमत ने यकीनन ये कहा है, इस वक्त की जो केयरटेकर हुकूमत है, और मैं समझता हूं कि उन्होंने कुछ बेहतर काम भी किया है जी। उन्होंने ये कहा है कि देखिए, हम टैरिफ्स बढ़ाना चाहते हैं, और ऑलरेडी आपने देखा कल के नेपरा ने डिसीजंस कुछ लेना शुरू कर दिए हैं, मगर उन एक चीज के बारे में मसला खड़ा हो गया। देखिए, हमने हमारे एक्सपोर्टर्स को एक वक्त ऐसा था कि हम उनको एक टैरिफ में डिस्काउंट दिया करते थे ताकि उनके कंपेटिटिवनेस कायम रहे। अब पोजीशन ये है कि पिछले एक साल से बिजली और गैस के निर्खों में इतना ज्यादा इजाफा हुआ है कि हमारा, जो आपको हैरत होगी, हमारा बिजली का जो निर्ख है इस वक्त वो बांग्लादेश के निर्ख से तकरीबन 2 से 2.5 गुना है। हमारी कंपेटिटिवनेस एक लिहाज से बहुत बुरी तरह से मुतासिर हुई है, और एक तरफ ये हुआ है कॉस्ट पुश, और दूसरी तरफ करेंसी सडनली स्टेबल हो गई है, तो हमारे एक्सपोर्टर्स दोनों तरफ से पिस गए हैं। तो इसलिए हमारी केयरटेकर हुकूमत ने शायद ये सजेस्ट किया था कि टैरिफ्स को चेंज करें और कुछ एक्सपोर्टर्स को इंसेंटिव दें। उस पे शायद IMF की एग्रीमेंट अभी तक नहीं मिली है, कि वो चाह रहे थे कि इंडस्ट्री के लिए जरा सी कीमतें 9 सेंट के करीब मतलब कम हो जाएं, और जो है जो ज़्यादा बोझ डाला जाए वो घरेलू सार्फिन पे डाला जाए। लेकिन जो दिलचस्प बात है कि जो एनर्जी सेक्टर रिफॉर्म्स की ज़रूरत है, ये हमारी केयरटेकर गवर्नमेंट ने तो फिर भी सख्त फैसले की और बेल्ट टाइटनिंग कर ली। एक सियासी हुकूमत के लिए मुश्किल फैसले करना बड़ा मुश्किल होता है, और उसमें हमने देखा है कि जब पहले भी डार साहब रहे तो वो बाज़ उन्होंने ऐसे फैसले किए कि जो रिफॉर्म का प्रोसेस था वो डीरेल हो गया। कितना खदशा है इस बात का कि सियासी हुकूमत फैसले नहीं कर सकेगी। और इसी के साथ बाज़ लोगों की राय ये कि जी कुछ मिनिस्ट्रीज, फाइनेंस मिनिस्ट्री हो, चाहे एनर्जी की मिनिस्ट्री हो, कॉमर्स हो, प्राइवेटाइजेशन, इसमें टेक्नोक्रेट्स चला रहे हो रादर देन पॉलिटिशियन, के जो मतलब है कि उस तरह के फैसले करने से कतराते हैं। जी बात दरअसल ये है कि यकीनन जो आपने देखा 2022 में जो कुछ हुआ, और उसकी वजह से IMF का प्रोग्राम भी सस्पेंड हुआ, और आखिरी दिनों में जाकर जून के महीने में हुकूमत को किसी न किसी तरीके से स्टैंड बाय फैसिलिटी हासिल करना पड़ा, जिससे आपके जो खतरा था दिवालिये का वो टल गया कुछ हद तक। अभी भी आप ये देखिए कि रिजर्व्स आपके सिर्फ $8 अरब हैं, और मार्जिन बहुत कम है। जिस तरह मैंने कुछ देर पहले कहा था कि प्राइवेट लेंडर्स तो आपको पैसा देने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं, और हुआ ये कि पहले 6 महीने इस साल के ज्यादा पैसा मल्टीलैटरल एजेंसी से आया है, बायलैटरल्स भी हट गए हैं, चाइना भी आपको पैसा नहीं दे रहा है। नतीजा ये है कि आपके पास जो रिक्वायरमेंट 22 से 25 अरब डॉलर की सालाना है, उसको पूरा करने के लिए बहुत मुश्किलात होंगे। और इस वक्त मेरी अपनी नाचीज राय ये है कि एक ऐसा आप काउंसिल बनाएं जिसमें आप किसी ना किसी तरीके से मुख्तलिफ मैकेनिज्म्स को अडॉप्ट करके तेजी से कंसेंसस बिल्डिंग और चार्टर ऑफ द इकोनॉमी की तरफ आगे बढ़ने। बड़ा हम आपने नुक्ता उठाया कि जब तक सियासी एक इस्तेकाम नहीं होगा, एक इत्तेफाक राय नहीं होगा, आगे नहीं बढ़ सकते। आपने ज़र मुबादला के ज़खायर की बात की, यकीनन कि रुपया फिल वक्त जो है एक मुस्तहकम है हमारा रुपया, लेकिन
کچھ ایسی بات کہہ کہ جی ایک مرتبہ پھر دباؤ کا شکار ہو سکتا ہے کہ اگر زر مبادلہ کے ذخائر لڑکھڑا گئے، کوئی اتنا ہمارے پر ڈیپتھ نہیں، کیا مستقبل دیکھ رہے ہیں آپ ان حالات میں جو جی وہی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. دیکھیے ہمیں اس بات کی پریشانی ہے کہ ریزروز جو ہیں آپ کے وہ آپ مختلف ذریعے جو ہیں زیادہ تر اس وقت پاکستان کو ملٹی لیٹرل سے پیسے ملے ہیں، اور جولائی کے مہینے میں جب نیا پروگرام شروع ہوا تو کچھ بائی لیٹرلز میں جس میں سعودی عربیہ اور یو اے ای نے پیسے دیے. مگر اب یہ ہو رہا ہے کہ جو ملٹی لیٹرل ایجنسیز ہیں وہ تو اپنا سلسلہ جاری رکھتے ہیں، کنسیشنل کریڈٹ ہے، پروگرام ہیں، پروجیکٹس ہیں، مگر جو آپ کے پرائیویٹ لینڈرز ہیں اور آپ کے بائی لیٹرلز جو ہیں وہ آہستہ آہستہ پیچھے جا چکے ہیں اور آپ کے ضروریات بہت بڑھ گئے ہیں. تو آپ کو اپنا تجارتی خسارہ بہت کم کرنا ہے، کسی نہ کسی طریقے سے آپ کو اپنے ریمیٹنسز کو بڑھانا ہے. اس کے لیے بہت سے میجر ڈیسیشنز کی ضرورت ہے، خاص طور پہ تجارتی خسارے کو کم کرنے کے لیے. اس کو حاصل کرنے کے لیے بہت سے آپ کو نئے ایریاز میں جانا پڑے گا، ریفارمز کرنے پڑیں گے. تو کنسنسس بلڈنگ میں کافی محنت کرنی پڑے گی. یہ آپ نے دیکھا کہ پچھلے پی ڈی ایم گورنمنٹ میں پیپلز پارٹی نے تو یہ پریفر کیا کہ وہ بالکل ہی جیسے کہتے ہیں کہ اس سلسلے سے باہر ہو چکے تھے اور زیادہ تر فارن پالیسی پہ فوکس کیا تھا جناب. مگر اب economic policy is at the heart of the decision making. So you will have to have a forum جس میں نہ صرف پارٹیز کے مختلف اکانومسٹ، لیڈرز، پولیٹیشنز ہوں، مگر ساتھ ساتھ with all due respects جو ملک کے باہر جو لوگ ہیں ان کو بھی بلائیں. ہمارے پاس پاکستان کے بڑے اچھے اکانومسٹ ہیں باہر، اور دوسری طرف جو ہمارے اکیڈیمیا میں یا پرائیویٹ سیکٹر میں لوگ جو ہیں اکانومسٹ وغیرہ، ان کو دعوت دیں. ایک کنسنسس آہستہ آہستہ جو سینیریو آپ کا، ہم اب یہ ظاہر بات چورن بیچتے رہے کہ جی جو 35-36 سال کا یا 40 سال کا یا 76 سال کا یا 70 سال کا گن جو ہے وہ 2-3 سالوں میں ٹھیک نہیں ہوگا، اس کے لیے ٹائم لگے گا. تو پھر یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ جو 3 سال 2.5 سال یا 3.5 سال کا جو ظاہری بات ہے گن تھا اس کو بھی ٹھیک ہونے میں ٹائم لگے گا. تو اگر اب 2018 سے لے کے آنورڈ آپ دیکھیں تو وہاں پرفارمنس کو بہتر نہیں ہوتی. اس کو ہم کہتے ہیں کہ جو پچھلی گورنمنٹس تھیں، جو 65 سال دور تھا، اس کی نتیجہ یہ ہوگا اتنا معاملات کمپلیکس آپ کے ہو گئے کہ ہمیں ان کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے چیزوں کو راہ راست پہ لانے کے لیے ٹائم درکار ہے. تو ان 3.5 سالوں میں دیکھیں کون سے اپنے دور کی نہریں کھودی. اس کے بعد اب آیا 16 مہینے کی گورنمنٹ جو ہے تو انہوں نے کہا یہ پچھلا تھا. پی ٹی آئی کی حکومت کی بات کر رہے ہیں نا آپ، پی ٹی آئی کی حکومت جو تھی. جی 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 پی ٹی آئی کی. اب جب پی ڈی ایم آئی تو انہوں نے کہا جو پیچھے اتنا نظام خراب ہو گیا تھا کہ ہمیں جناب وہ ٹیک اوور کرنا پڑا پی ڈی ایم کی فارم میں تاکہ ملک ہم سنبھالیں. اب وہ جتنا سنبھالا وہ بھی آپ کے سامنے ہے. لیکن آپ یہ نگران گورنمنٹ کا بھی دیکھیں، انہوں نے دیکھیں سب نے یہاں کے کھلارا ڈالا ہے. صحیح بات میں آپ کو بتاؤں، وہ جو آپ بتا رہے ہیں نا کہ صفائی نہیں کی، کھلارا ڈال دیا ہے. جی جی اب اس میں دیکھیں آپ کی نگران گورنمنٹ جب آئی ہے، آخر یہ بھی تو ڈالر کو 329 سے 285 پہ یا 280 پہ لے کے آئے ہیں. کیوں لے کے آئے ہیں؟ وہی جو بات آپ کر رہے تھے میں بھی کر رہا تھا، کئی دفعہ ہم نے دونوں اکٹھے ٹی وی پروگرام کے دوران بات کی، بھائی وہ جو آپ کے لیکیجز ہیں ڈالر کی اسمگلنگ کے ان کو بند کریں. اب جو ہی بند کریں گے آپ کا ڈالر کنٹرول میں آ جائے گا. دیکھیں آپ نے وہ لیکیجز بند کی تو ڈالر کم از کم 100 روپے آپ کا نیچے آ گیا. اب سوال یہ پیدا ہو رہا ہے کہ ہم جیسے گوہر اعجاز صاحب نے اچھا کام کریں. اب عمر صاحب کا میں کل بیان پڑھ رہا تھا کہ اگر یہ کنٹینیوس پالیسی جو اس میں کنٹینیوٹی رہتی ہے تو ہم جو 10 ارب ڈالر کا آئی ٹی ایکسپورٹس کا ٹارگٹ ہے اس کو ہم اچیو کر لیں گے. بات تو کنٹینیوٹی کی ہے کہ جب آپ کی اکنامک پالیسی کے اندر کنٹینیوٹی نہیں رہے گی تو آپ کے ٹارگٹس، وہ چاہے ڈکٹیٹرشپ کی گورنمنٹ ہو، وہ چاہے پولیٹیکل گورنمنٹ ہو، وہ ٹارگٹس آپ کے کبھی بھی اچیو نہیں ہوں گے.